आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता वीडियो में हमने इब्लीस की पैदाइश से लेकर तख्लीक़ आदम तक मुख्तलिफ हालात व वाक़यात से मुतल्लिक़ आगाही हासिल की, जिसमें हमने बताया कि इंसानों से पहले ज़मीन पर कौन सी मखलूक थी और इनका तर्ज़ ज़िंदगी क्या था, और मज़ीद यह कि इब्लीस कैसे ज़मीन से आसमान की वसअतों तक पहुँचा और अपनी रियाजत और इबादत की वजह से अल्लाह के यहाँ मुकर्रब मुकाम हासिल किया। आज की इस वीडियो में हम तख्लीक़ आदम पर बात करेंगे और साथ साथ इस लाइन पर भी गुफ्तगू करेंगे कि किस वजह से इसे धुतकार कर दरबारे इलाही से दोबारा ज़मीन पर फेंका गया, और वो न सिर्फ नस्ल आदम का दुश्मन बना बल्कि अल्लाह को चैलेंज किया कि मैं तेरे बंदों को भटकाऊंगा। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखने से पहले आप इसका पहला हिस्सा लाजमी देखें, जिसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरत बकरा आयत 30 ता 35 में इरशाद बारी ताला है, और जब आपके रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं जमीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, तो वो कहने लगे क्या तू इसे खलीफा बनाएगा जो जमीन में फसाद मचाएगा और खून बहाएगा, जबकि हम तेरी हम्दो सना के साथ तस्बीह और तकदीस भी कर रहे हैं। अल्लाह ने इन्हें जवाब दिया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम को तमाम अशिया के नाम और सिफात सिखा दिए। फिर इन अशिया को फरिश्तों के रूबरू पेश करके इनसे कहा कि अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो तो मुझे इन अशिया के नाम तो बताओ। फरिश्ते कहने लगे कि नुक्स से पाक तो तेरी ही जात है, हम तो इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया, और हर चीज को जानने वाला और इसकी हिकमत को समझने वाला तू ही तो है। अल्लाह ताला ने आदम से फरमाया कि ए आदम, इन फरिश्तों को इन अशिया के नाम तो बताओ। तो जब आदम ने फरिश्तों को इन चीजों के नाम बताए तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, क्या मैंने तुम्हें यह नहीं कहा था कि मैं ही आसमानों और जमीन की पोशीदा बातें जानता हूं, और इन बातों को भी जानता हूं जो तुम जाहिर करते हो और इन बातों को भी जो तुम छुपाते हो। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, अल्लाह पाक ने सब मलाइका मुकर्रबीन को इकट्ठा फरमाया। अर्श के साये में जब सब जमा हुए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला लाया गया और रूह को हुक्म दिया कि इसमें दाखिल हो जा। पुतले ने जैसे ही आंखें खोली तो बाज रिवायत के मुताबिक आंखें खोलते ही हजरत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई थी, तो उन्होंने कहा था शुक्र अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नजर अर्श के माथे पर पड़ी तो इन्हें वहां ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा नजर आया। अर्श के माथे पर कलमा तैयबा पढ़कर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में सवाल किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, ये कौन खुश नसीब है जिनका नाम आपके नाम के साथ जुड़ा हुआ है। जवाब मिला कि ए आदम, ये नाम नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है जो आपकी औलाद में से होंगे। नाज़रीन इकराम, इसके बाद वो वक्त आया जिसने इबादत गुजार जाहिदो आबिद अज़ाज़ील को इब्लीस बना दिया। कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरत बकरा आयत 36 में इरशाद होता है, और जब हमने हुक्म दिया फरिश्तों को कि सजदा करो आदम को, तो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने इसे ना माना और तकब्बुर किया और काफरों में हो गया। दोस्तों, बाज़ रिवायत के मुताबिक पहले मुकर्रब फरिश्तों ने बारी बारी सजदा किया था। सबसे पहले जिब्राइल, फिर मीकाईल, फिर इसराफील और फिर इज़राइल ने अल्लाह के हुक्म की तामील की। फिर सब मलाइका, सब फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया। इब्लीस ने सजदा नहीं किया और खड़ा रहा। बारगाह इलाही से सवाल हुआ कि ए इब्लीस, सजदा क्यों नहीं किया। याद रहे ये नया नाम इससे पहले तक अज़ाज़ील ही था। इब्लीस ने जवाब दिया कि ए अजमत देने वाले रब, मैं आदम को क्यों सजदा करूं, मैं इससे बेहतर हूं। आदम मट्टी से बनाया गया है जबकि मैं आग से बना हूं और मैं इससे बेहतर हूं। इतना कहना ही था कि इब्लीस की हैयत तब्दील होना शुरू हो गई। आसमानी लिबास छिन गया, लानत और रुसवाई का लिबास इब्लीस के बदन पर जेब हो गया। गले में लानत का तोक जो नूर खुशबू अता हुआ था छिन गया। इसकी जगह गलाजत, ताफुन, हैबतनाकी मिल गई। फरिश्तों ने जब सजदे से सर उठा के इब्लीस की हालत देखी तो दोबारा सजदे में गिर गए। बाज़ उलमा इकराम नमाज में मौजूद दूसरे सजदे को इसी सजदे की यादगार करार देते हैं। रिवायात में मिलता है कि इस नाफरमानी के बाद इब्लीस को 100 साल तक तंगो तारीक जगह पर कैद रखा गया। जब कैद तन्हाई से 100 साल बाद बाहर निकाला गया तो इसकी शक्ल बुरी तरह मसख हो चुकी थी। सबसे पहले तमाम मुकर्रब फरिश्तों ने इब्लीस पर लानत की, फिर बाकी सब फरिश्तों, कुल मलाइका सब ने इब्लीस पर लानत भेजी। इब्लीस अपनी जिद पर डटा रहा कि मैं आदम से बेहतर हूँ। ऐ अल्लाह, आपने मेरे मुकद्दर में ये सब लिख दिया था, मैंने ऐसे करना था। जवाब में इरशाद होता रहा, नहीं इब्लीस, तेरी खता है, ये तुम्हारी गलती है कि तुमने हमारे हुक्म से रूगर्दानी की।
اس کے بعد ابلیس نے بارگاہ الہی میں عرض کی کہ اگر میں راندہ درگاہی ٹھہرا ہوں تو میری یہ خواہشیں پوری کی جائیں۔ بعض علماء کرام کے نزدیک ابلیس نے اپنی عبادت کے صلے میں یہ خواہشیں کی تھی اور اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ آپ کا وعدہ ہے کہ نیکوں کو اجر ضرور دیں گے، میں یہ اجر دنیا میں ہی چاہتا ہوں۔ پہلی خواہش سورۃ حجر آیت 37-38 کے مطابق تا قیامت موت سے مہلت، یعنی ابلیس نے یہ خواہش ظاہر کی کہ مجھے اس وقت تک موت نہ آئے جب تک اولاد آدم کا آخری فرد بھی زمین سے نہ اٹھا لیا جائے، اور ابلیس کی یہ خواہش پوری کر دی گئی۔ اس کے بعد ابلیس نے دوسری خواہش کی کہ مجھے طاقت دے کہ میں تیرے بندوں کو راہ حق سے بھٹکاؤں بہکاؤں۔ ارشاد ہوا تیری یہ خواہش بھی پوری ہوئی، مگر میرے نیک بندوں پر تیرا داؤ نہ چل سکے گا، تیرا فریب ان پر ہی چل سکے گا جو اس بات کی خامی رکھتے ہوں گے، اور ان کے لیے ہم نے جہنم کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ابلیس کی تیسری خواہش یہ تھی کہ میری اولاد بہت زیادہ ہو اور ان کی طویل عمریں ہوں تاکہ میں اور میرا قبیلہ تیرے بندوں کو بھٹکائے۔ بارگاہ الہی سے ابلیس کی یہ خواہش بھی پوری ہوئی۔ ابلیس کی چوتھی خواہش یہ تھی کہ میں جو رنگ روپ شکل و صورت اختیار کرنا چاہوں کر سکوں۔ ارشاد الہی ہوا کہ تیری یہ خواہش بھی پوری کی، مگر تو کبھی بھی نبی آخر الزماں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت اختیار نہ کر سکے گا جسے میں آخری زمانے میں پیدا کرنے والا ہوں۔ معزز خواتین و حضرات، تمام خواہشیں پوری ہونے کے بعد ابلیس اس طاق میں رہا کہ حضرت آدم اور حوا کو بہکایا جائے اور ان سے کسی طرح سے نافرمانی کروائی جائے۔ موقع پا کر ابلیس جنت میں داخل ہوا، سیدھا حوا کے پاس جا کر دھاڑے مار مار کر رونا شروع کر دیا۔ ساکنان جنت چونکہ سارے واقعے سے واقف تھے وہ بھی اکٹھے ہو گئے۔ اما حوا نے رونے کی وجہ پوچھی تو ابلیس کہنے لگا مجھے آپ کے مستقبل کی فکر ہے، اللہ پاک عنقریب آپ سے ناراض ہونے والے ہیں، آپ کو اور آپ کے شوہر کو آنے والی مصیبتوں سے بچانا چاہتا ہوں، آپ بہت زیادہ عبادت کیا کریں، اللہ پاک سے ہمیشہ توبہ استغفار کیا کریں۔ ابلیس کی یہ باتیں سن کر اما حوا کو ابلیس اپنا ہمدرد لگا، مگر ابلیس کا اصل مقصد چونکہ کچھ اور تھا اس لیے وہ باقی ساکنان جنت کے سامنے نہیں کہہ سکا، لیکن بعد میں اس نے اما حوا کو علیحدگی میں ورگلایا کہ جس درخت کے قریب جانے سے منع کیا گیا ہے اسی درخت کا پھل کھا لیں۔ میں چونکہ فرشتوں کا استاد ہوں اس لیے اللہ پاک کے اس راز سے واقف ہوں، یہ پھل اگر آپ کھا لیتے ہیں تو مستقبل کی پریشانیاں نہیں ہوں گی، مگر اس راز کا کسی اور کو پتہ نہ چلے اور نہ ہی میرا نام کسی پر ظاہر کرنا۔ یوں اما حوا نے وہ پھل جو کہ گندم یا جو تھا کھا لیا۔ کئی مورخ یہ بھی لکھتے ہیں کہ حضرت حوا نے آدھا کھایا اور آدھا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بچا کے رکھ لیا۔ بعض روایت میں ہے کہ اما حوا نے 7 خوشے توڑے تھے، ایک خود کھایا، ایک چھپا لیا اور 5 حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بچا کے رکھ لیے۔ خیر دوستو، ابلیس اپنا کام چونکہ دکھا چکا تھا اس لیے جنت سے اسی وقت واپس آ گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب اما حوا کے پاس تشریف لائے تو انہوں نے وہ پھل کھانے کی ضد کی، مگر حضرت آدم علیہ السلام نہ مانے اور فرمایا کہ جس بات سے میرے پروردگار نے منع فرمایا ہے میں وہ ہرگز نہیں کروں گا۔ ابلیس کی مثال بھی دی کہ اس کا کیا مقام تھا مگر نافرمانی کی وجہ سے کیا ہو گیا، مگر اما حوا کی ضد اور مجبوری سے انہوں نے وہ پھل کھا لیا جس سے منع فرمایا گیا تھا، لیکن ابھی یہ پھل حلق سے نیچے نہیں اترا تھا کہ آپ کے جسم مبارک سے جنتی لباس غائب ہو گیا۔ قریب ہی انجیر اور عود اور بعض جگہ بیان ہوتا ہے کہ کیلے کا درخت تھا، ان درختوں کے پتے توڑ کر اپنا جسم ڈھانپنے لگے۔ نافرمانی کے بعد حضرت آدم اور اما حوا اور ابلیس سب کو بارگاہ الہی میں طلب کر لیا گیا، سب کو ان کے جرم کے حساب سے سزائیں سنائیں گئی۔ اما حوا اور حضرت آدم کی سزائیں انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں بتاؤں گا، کیونکہ نہ چاہتے ہوئے بھی یہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے۔ ٹاپک کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف ابلیس لعین کی سزاؤں سے متعلق ہی بات کرتے ہیں۔ سزا کے طور پر ابلیس سے روئے زمین کی بادشاہی واپس لے لی گئی، جنت سے نکال دیا گیا اور جنت کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس پر بند کر دیے گئے۔ وہ حسن، خوبیاں، وہ نور جو سب فرشتوں سے زیادہ تھا واپس لے لیا گیا۔ عزازیل والا نام واپس لے کر ابلیس کا نیا نام دے دیا گیا۔ آئندہ کی قوم شیاطین، ارواح خبیثہ، اشقیاء کی پیشوائی کا بدنما داغ لگا دیا گیا اور قیامت تک لعنت کا حقدار قرار پایا۔ مغفرت کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیے گئے۔ ابھی سے لے کر تا قیامت سب قوموں، سب افراد کے گناہوں میں شریک جرم اور مستحق سزا قرار پایا۔ خطیب اہل النار کا بدنما داغ جو پیشانی پر چسپاں کر دیا گیا۔ ان سزاؤں کے ساتھ ابلیس کو زمین پر بھیج دیا گیا۔ حسد، نفرت وہ پہلا گناہ ہے جو اس نے روئے زمین پر قابیل کے دل میں پیدا کیا۔ ناظرین اکرام، بعض لوگوں کے نزدیک شیطان نعوذ باللہ خدا کا ایک مقرب فرشتہ تھا جو اس حکم عدولی کے بعد بارگاہ الہی سے راندہ درگاہ ہوا اور پھر اسے قیامت تک کے لیے بطور سزا زمین یعنی دنیا میں بھیج دیا گیا۔ حالانکہ یہ ایک فکری مغالطہ ہے جس کا دور ہونا بہت ضروری ہے۔
इब्लीस रजीम हरगिज फरिश्तों में से नहीं है, क्योंकि फरिश्ते इस नौ की मखलूक हैं जिनमें गुनाह करने का मादा मौजूद नहीं है, बल्कि यहाँ तक कि इनकी कोई नस्ल या खानदान भी नहीं होता कि इनके वजूद से कोई और फरिश्ता जन्म ले सके। जबकि इब्लीस यानी शैतान का ताल्लुक जिन्नों की नस्ल से है, जिनको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में इरादे की आज़ादी देकर भेजा, और ये इरादे की आज़ादी का शाखसाना ही था कि इब्लीस ने बारगाहे हक में ये जसारत कर दी और इसी गुनाह की पादाश में मरदूद ठहरा। और इसके पीछे दरअसल इसका वो तकब्बुर था जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक काबिल कबूल ना हो सकता था। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, किस्सा आदम और इब्लीस बयान करने का मकसद आपको ये बताना था कि अज़ाज़ील जो सिर्फ एक हुक्म की नाफरमानी पर इब्लीस बन गया, तो सोचें ज़रा हम दिन में कितनी बार अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं। इसलिए अपने अमाल की तरफ नज़र दुड़ाएं और तौबा करें, क्योंकि हम पर तौबा का दरवाज़ा हर वक्त खुला है और वो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये बात जहन में रखकर तौबा करें कि वो आपकी माँ से भी 70 गुना ज्यादा प्यार करता है। तो हिसाब लगा लें कि माँ बगैर माफी मांगे भी माफ कर देती है, वो तो फिर अल्लाह ताला की जात है। जब एक बार आप मासूमियत के साथ तौबा कहेंगे तो क्या वो माफ नहीं करेगा? जरूर करेगा। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अगर इस वीडियो और साबका वीडियोस में जाने अनजाने में जो गलतियां हुई हों तो मुझे माफ फरमा और मेरे इल्म में इजाफा फरमा। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का इख्तिताम होता है। अगर आपको हमारी आज की कोशिश पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। कल इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।